बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से आमीन। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली। उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ। ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया। उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो। नए और अब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। अजीज़ो, ये है खुदा का बर्रा जो जहाँ के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक हैं हम सब जो उसकी पाक ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे यहाँ आए, लेकिन तू सिर्फ कह ही दे तो मेरी रूह शिफा पाएगी। मसीह यीशु का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। आमीन।
खुदावंद आप पर अपने चेहरे का नूर चमकाए और आप पर रहम फरमाए। आमीन। खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ मुतवज्जे करे और आपको सलामती बख्शे। आमीन। और कादिर मुतलक खुदा आप सबको बरकत दे, बाप और बेटे और उल कुद्स के नाम से आमीन। इबादत हो चुकी है, सलामती से जाने। खुदा का शुक्र हो। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील बा मुताबिक मुकद्दस मत्ती। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 14वें बाब से बयान। उस वक्त यीशु ने शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती की तरफ जाओ और मुझसे पहले पार चलो, जब तक कि मैं हजूम को रुखसत करूं। और हजूम को रुखसत करके अकेला दुआ करने के लिए पहाड़ पर गया। और जब रात हुई तो वो वहां अकेला रहा, मगर कश्ती उस वक्त खुश्की से गलवा के फासले पर थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा मुखालिफ थी। और रात के चौथे पहर वो झील पर चलता हुआ उनके पास आया। जब शागिर्दों ने उसे झील पर चलते देखा, वो घबरा कर कहने लगे कि भूत है, और डर कर चला उठे। और यीशु ने उनसे फौरन बात करके कहा कि खातर जमा रखो, मैं ही हूं, मत डरो। पतरस ने उससे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू ही है तो मुझे हुक्म दे कि मैं पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। तब पतरस कश्ती पर से उतरकर पानी पर चलने लगा ताकि यीशु के पास जाए, मगर जब देखा कि हवा तेज है तो डर गया। और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, ऐ खुदावंद, मुझे बचा। तब यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा कि ऐ कम इत्कादो, तूने क्यों शक किया। और जो ही वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा फौरन थम गई, और जो कश्ती पर थे उन्होंने उसे सजदा करके कहा कि दर हकीकत तू खुदा का बेटा है। अंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। ऐसे खुदा सब पर मेहरबान है, सब पर रहीम है, और खुदा हर एक के लिए एक ही जैसा खुदा है। खुदा ने हमें हर एक को प्यार करने का तोहफा दिया है, हर एक को। जब इंसान दुनिया में पैदा हुआ, कोई भी बच्चा, अगर कोई आज बच्चा पैदा हुआ, उसके लिए भी, कोई बच्चा 100 साल पहले पैदा हुआ, उसको भी खुदा ने खास तोहफे अता किए। तोहफे, बच्चा जब पैदा होता है खुदा तोहफा देता है। तोहफा सबसे पहले तो जिंदगी का है, तो बच्चा जिंदा है। फिर खुदा उसको तोहफा देता है प्यार और मोहब्बत का, कि वो बच्चा हर एक को प्यार करेगा, हर एक से मोहब्बत करेगा, हर एक का एहतराम करेगा। खुदा तोहफा देता है कि वो कबूल भी करेगा, दूसरों को कबूल करेगा। खुदा तोहफा देता है कि वो खुश रहेगा, खुश रहने का तोहफा। खुदा तोहफा भी देता है कि ये पुरअमन इंसान होगा, अमन से रहेगा। और खुदा तोहफा देता है कि ये मेहनत भी करेगा। और खुदा तोहफा देता है कि ये मेरा बन के रहेगा, दुआ करेगा, मुझसे राब्ता रखेगा, मुझसे ताल्लुक़ रखेगा, मैं इससे बात करूंगा, ये मुझसे बात करेगा। खुदा ने सबको तोहफा दिया। खुदा का कलाम 2000 साल पहले जो लोग थे उनके पास भी यही कलाम था, हर एक के पास यकसा है।
जो आज हम हैं हमारे लिए भी है। कोई भी शख्स हो, मुबारकबादी हर एक पढ़ता है, हर एक के लिए एक ही जैसी है। जिसने उसको कबूल कर लिया उसकी ज़िंदगी बदल जाएगी। जिसने सिर्फ पढ़ा है, उसने रट लिया है, याद कर लिया, उसने सिर्फ इल्म हासिल किया, इल्म, उसको मुबारकबादियाँ आती होंगी। हो सकता है मुबारकबादियों पर बहस कर सकता हो, लेकिन अमल किसी पर ना करता हो। मुबारकबादी बहुत दफ़ा देखते हैं लोग कलाम खुदा का पढ़ते रहते हैं। बेशुमार लोग आज कलाम पढ़ते हैं, कलाम पर बहस करते हैं, कलाम से दूसरों को हराने की कोशिश करते हैं कि मुझे ज़्यादा आता है, तुझे क्या आता है, मुझे ज़्यादा आता है। जो खुदा का कलाम बहस करने की किताब नहीं, ना इससे हम अपनी इल्मी सलाहियत या ज़हनी सलाहियत को साबित करने की ज़रूरत है। इससे कोई ताल्लुक कि मुझे ज़्यादा आता है, तुझे नहीं आता। ए फलानी आयत कट के वेख, इहदे च की लिखा है, उहदे च वेख की लिखा है, गोश्त खान के बारे च की लिखा है, तो उहदे च बारे च की नहीं लिखा। ये बहस की बात है, लेकिन खुदा का कलाम बहस की किताब नहीं है, ये मुनाजरे की किताब भी नहीं, ये अमल करने की किताब है, अमल करने की किताब। किसी को थोड़ा भी कलाम आता है लेकिन उस पर अमल करता है, वही उसकी ज़िंदगी को पार कर देता है, मुश्किल पार कर देता है। खुदा आज भी हमारी उसी तरह ही तरबियत करता है जैसे बहुत साल पहले खुदा ने सब लोगों की तरबियत की। लेकिन क्योंकि हम कई दफ़ा तरबियत पर जोर नहीं देते, हम सिर्फ इल्म पर जोर देते। इल्म, मेरे पास ये भी है, वो भी है, फलां है, और उसी इल्म की वजह से ही हमारी कई लोगों के साथ नहीं बनती। इल्म की वजह से मुझे ज़्यादा आता है, तुझे क्या आता है, मैंने बीए कर लिया है, मैंने पता नहीं क्या कर लिया है। वो दूसरों को इल्म की वजह से ही हकीर जानते हैं, दूसरों को इल्म की वजह से छोटा जानते हैं, उसको बेवकूफ़ समझते हैं, जिसको कुछ भी नहीं आता। लेकिन खुदा का कलाम तरबियत करता है, तरबियत। आज की पहली तिलावत में हमने सुना है कि खुदा फरमाता है कि तू अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से खुदा को प्यार कर। ये मुल्क जो मैंने तुम्हें दिया है, ये तुमने नहीं बनाया, मैंने दिया है। ये घर तुमने नहीं बनाए, मैंने तुम्हें घर दिए। मैं तुम्हारा खुदा हूं, मैं अब्दन खुदा हूं, अब्दी का खुदा हूं। आज भी था, कल गुजरे हुए कल भी, और आइंदा भी मैं ही खुदा हूं। और जो मुझ पर ईमान रखते हैं वो कभी शर्मिंदा नहीं होते। खुदा उनको कभी परेशान होने नहीं देता, क्योंकि वो खुदा के साथ है, खुदा उनके साथ है। तो आज क्योंकि हम मुकद्दसा क्लैरा की पैरिश का नाम मुकद्दसा क्लैरा है, और कल मुकद्दसा क्लैरा की 11 तारीख को मनाई गई, परसों जुमे के दिन पूरी दुनिया में 11 अगस्त को मुकद्दसा क्लैरा की ईद मनाई जाती है। मुकद्दसा क्लैरा की माँ बाप बहुत एक अमीर ख़ानदान था, लेकिन बहुत खुदापरस्त था, दुआ करने वाले थे। तो मुकद्दसा क्लैरा की पैदाइश से पहले मुकद्दसा क्लैरा की माँ एक काफ़िले के साथ, ये असीसी के रहने वाले थे, इटली के। तो ये काफ़िले के साथ ज़ियारत करने के लिए गई, और ये ज़ियारत के लिए ये यरूशलेम गई। वहाँ पर ये बैतलहम गई जहाँ पर यसू की पैदाइश हुई, बैतलहम। ये यरूशलेम भी गई। फिर ये यरूशलेम से, जहाँ यसू ने बहुत दफ़ा तालीम दी, फिर ये वहाँ से उन मकामात पर भी गए जिसको हम सलीब के रास्ते के 14 मकाम कहते हैं। ये जो सलीब के रास्ते के 14 मकाम, वहाँ भी गए, ज़ियारत कर रहे थे ना। ज़ियारत मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत थी। इसके बाद ये उस पहाड़ पर भी गए, कोहे कलवरी पर, जहाँ यसू को सलीब दी गई। फिर उस पत्थर को भी देखा, वो पत्थर अभी मौजूद है। उस पत्थर को भी देखा जहाँ से यसू की लाश को सलीब पर से उतारकर ज़मीन पर रखा गया था। वो पत्थर अभी तक मौजूद है।
उधर भी गई। फिर यीशु की कब्र देखी जो खाली है। यीशु की कब्र क्यों खाली है? कोई बता सकता है? यीशु की कब्र खाली है जी? इधर से आवाज नहीं आई, क्योंकि वो जी उठा है, क्योंकि वो जी उठा है। तो यीशु की कब्र खाली है क्योंकि यीशु वहां नहीं है। फरिश्तों ने खवातीन को यही बताया था कि देखो ये जगह खाली है। वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। कहने के मुताबिक क्या है? जी उठा है। कहने के मुताबिक जी उठा है। यीशु मसीह ने पेशन गोई की थी 3 दफा कि मैं जी उठूंगा, जी उठूंगा। तो फिर वो उस पहाड़ पर भी गई जहां से यीशु मसीह आसमान पर चले गए, उस पहाड़ पर। ये सारी जगह देखने के बाद वो बहुत खुश हुई। मुकद्दसा क्लारा की माँ बहुत खुश हुई कि खुदा ने मुझे ये फजल बख्शा है, वरना हम इंसान क्या हैं, कलाम में तो पढ़ते हैं लेकिन देखा नहीं था। आज मैंने वो सारी जगह देखी हैं। मैं ईमान रखती हूँ कि यीशु ही नजात दहिंदा है, यीशु ही नूर है, यीशु ही खुदावंद है। जब वो घर वापस गई असीसी, तो उनको ख्वाब में बताया गया कि तुझसे बेटी पैदा होगी और वो दुनिया के लिए नूर बनेगी। नूर दुनिया के लिए क्या बनेगी? नूर बनेगी, रोशनी बनेगी, रोशनी बनेगी। इसलिए माँ बाप ने मुकद्दसा क्लारा का नाम क्लारा रखा। क्लारा का मतलब है नूर, रोशनी। क्लारा का मतलब नूर और रोशनी है। तो मुकद्दसा क्लारा की माँ ने बचपन में उसे ये बहुत दफा कहानी सुनाई, खुद तालीम दी, खुद तालीम दी, तरबियत भी की। और माँ की तालीम और तरबियत की वजह से मुकद्दसा क्लारा आम बच्चों से फर्क हो गई, शुरू से ही फर्क। ये नहीं कि वो अपने आप को समझती थी कि मैं नेक हूं, ये नहीं। वो हमदर्द, गरीबों का ख्याल रखने वाली जब छोटी सी भी थी, जिस तरह ये छोटे छोटे बच्चे हमारे सामने हैं, नमाज पे जाना, घर आकर भी खुदा की बातें करना, और अगर किसी गरीब गुरबा को देखना तो उसके लिए एहसास रखना कि खुदा ने हमें बहुत कुछ दिया है, इनके पास नहीं, इनको भी कुछ दे देते हैं। दूसरों का ख्याल रखना, गरीबों के लिए दुआ करते रहना। वो अक्सर कहती थी चलो हम दुआ तो कर सकते हैं ना, हम दूसरों के लिए दुआ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? दुआ तो कर सकते। हर एक को पैसे तो नहीं हम दे सकते, लेकिन दुआ तो हर एक के लिए कर सकते हैं। तो दुआ भी करती थी। फिर थी तबीयत की बड़ी हसास थी, किसी को दुख में नहीं देख सकती थी, दुख में हसास तबीयत। तो गिरजे जाती, खुदा का कलाम सुनती, खुदा के करीब आती गई। ये सब माँ बाप की तरबियत थी। तो जब वो जवान हुई तो उन्होंने मुकद्दस फ्रांसिस को देखा, जो कि वो भी असीसी के रहने वाले थे, एक जवान लड़का। तो वो भी बहुत अमीर माँ बाप का बेटा था, बहुत अमीर माँ बाप का बेटा, ताजर। माँ बाप बहुत बड़े ताजर थे। तो मुकद्दस फ्रांसिस अक्सर गिटार बजाते और ज़बूर गाते, लोगों को खुदा की बातें बताते। और माँ बाप बेशक बहुत अमीर थे, उन्होंने अपने कपड़े कुपड़े सब बांट दिए और एक गरीबों वाला लिबास पहन लिया, ढीला ढाला चोगा, ढीला ढाला चोगा, और बल्कि वो बोरी का बना हुआ था, बोरी का। तो मुकद्दसा क्लारा ने भी कई दफ़ा देखा, क्योंकि बहुत सारे नौजवान उनके साथ, मुकद्दस फ्रांसिस के साथ मिलते, वो शाम को चौक पर जिस तरह थे गीत गाते और लोग इकट्ठे हो जाते। बहुत सारे नौजवान मुकद्दस फ्रांसिस के पीछे हो लिए। मुकद्दसा क्लारा भी कई दफ़ा उस प्रोग्रामों में शामिल हुई। उन्होंने भी सोचा कि ज़िंदगी तो एक ही बार मिली है, क्यों ना बंदा सब कुछ छोड़ दे, खुदा की खिदमत करे। और हम गरीबों की खिदमत करेंगे, हम हर वक्त दुआ करेंगे, लोगों के लिए दुआ तो हम हर रोज़ कर सकते हैं। तो उन्होंने अपने आप को दुआ के लिए
खुदा से बातें करने के लिए और दुनिया के अमन के लिए उन्होंने भी घर बार छोड़ दिया। मुकद्दस फ्रांसिस ने उनको भी एक लिबास दे दिया, ढीला ढाला सा। तो वहाँ पर एक राहिब खाना था, वहाँ पर रहने लगी। थोड़े दिनों के बाद मुकद्दस क्लारा के पीछे भी बहुत सारी लड़कियां आ गईं। एक जमात बन गई और जमात का नाम उन्होंने रख दिया मुकद्दस क्लारा की गरीब सिस्टर, पोर क्लेयर का नाम। आज भी दुनिया में ये जमात, ये पहली खवातीन की फ्रांसिस्कन जमात बनी। इसके बाद इनकी बहन थी 15 साल की, उसने भी घर छोड़ दिया, वो भी जमात में शामिल हो गई। उन्होंने भी कहा कि दुनिया में क्या रखा है, हम खुदा की खिदमत करेंगे, दुआ करेंगे, और इससे बड़ी बात क्या है कि हम खुदा से जुड़े रहेंगे, डायरेक्ट ताल्लुक खुदा से बनाएंगे। तो इसके बाद उनकी माँ वो भी आ गई, उसने कहा मैंने भी छोड़ दिया घर बार, वो भी जमात में शामिल हो गई। तो हुआ ये कि ये सारा दिन दुआ करती और एक दूसरे का भी ख्याल रखती, और इस तरह से इनके दिन गुजरते। हुआ ये कि असीसी में, जिस तरह से हमारा ये इलाका हो, वहाँ पर फौज ने हमला कर दिया। ये 1221 की बात, फौज ने हमला कर दिया। तो मुकद्दस क्लारा को सिस्टरों ने बताया कि फौजी हमारे राहिब खाने की तरफ भी आ रहे हैं, हमारे कॉन्वेंट की तरफ भी आ रहे हैं। तो मुकद्दस क्लारा ने कहा कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना, बिल्कुल परेशान नहीं, देखना खुदा क्या करता है, खुदा क्या करता है। तो उन्होंने वो ज़हूर दान लिया और सिस्टरों को कहा तुम दुआ करो। और कोई और लोग भी आ गए, उन्होंने भी कॉन्वेंट में आकर पनाह ले ली कि फौज आ गई है, फौज आ गई है, हमला होने वाला है। तो मुकद्दस क्लारा ने कहा घबराना नहीं। लोग कहने लगे कि हमारे पास कुछ भी नहीं है, हम तो खवातीन हैं, लड़कियां हैं, हमारे पास कोई चीज़ ही नहीं है, हम क्या करेंगे, फौज आ गई है, फौज के पास तो बंदूकें हैं, असला है, सब कुछ है, हम क्या करेंगे। तो परेशानी हो गई। मुकद्दस क्लारा ने कहा देखो मुकद्दस पतरस, आज की जो तलावत थी, तलावत में क्या था, मुकद्दस पतरस ने यीशु को पानी पे चलते देखा और कहा, मुकद्दस पतरस ने कहा क्या मैं भी आ जाऊं, यीशु ने कहा तुम भी आ जाओ। जब वो पानी पे चलने लगा तो डूबने लगा, पहले नहीं डूबा, पहले कुछ कदम यहां से हो सकता है कि वहां तक चल कर आया, दरवाजे तक। इतना बड़ा तूफान, इतना बड़ा तूफान, कश्ती भी लुढ़खड़ा रही है और यीशु भी इसी तूफान के अंदर चल कर आ रहे हैं पानी पर। मुकद्दस पतरस भी चल पड़े, लेकिन यीशु की तरफ आंखें थी, बिल्कुल नहीं डूबे। उनकी निगाह पानी की लहरों पर पड़ी, पानी की लहरों पर पड़ी तो डूबना शुरू हो गए। तो उन्हें पुकारा, ऐ खुदावंद मुझे बचा। यीशु हाथ बढ़ाकर उसे बचा लेते, कश्ती पर ले जाते। मुकद्दस क्लारा को भी ये पता था, मुकद्दस क्लारा को पता था जिसकी जिंदगी की कश्ती पर यीशु है वो डूबेगी नहीं। उन्हें पता था कि मुकद्दस पतरस जब डूबने लगे तो यीशु ने हाथ से उसे बचाया, डूबने वाले को बचाया। यीशु आज भी परेशान शख्स को वही हाथ आज भी बचाता है। बचाता है कि नहीं बचाता? आज भी बचाता है, सब मुश्किल से। हमें कभी सोचा भी नहीं होता कि हमने क्या करना है क्या नहीं। मुकद्दस क्लारा ने साथियों से कराना नहीं, हम यीशु की हैं, यीशु हमारा मुहाफिज है। मुकद्दस क्लारा ने ज़हूर दान लिया, ज़हूर दान, ये खिड़की अभी भी मौजूद है, ये 12वीं सदी की बात है। तो मुकद्दस क्लारा ने ज़हूर दान पकड़कर फौजियों की तरफ किया जहां से फौज आ रही थी, और दुआ सिस्टरों का तुम भी दुआ करो, ये दुआ कर रही थी। और मुकद्दस क्लारा ने कहा क्या खुदा, मैं तो इन सिस्टरों की हिफाजत नहीं कर सकती, हम हिफाजत कर ही नहीं सकते, तू कादिर मुतलिक है, इन फौजियों का मुकाबला तू ही कर सकता है, हम नहीं कर सकते, तो हमें बचा। आवाज आती है
کہ کلیرا میں تمہارا محافظ ہوں، میں بچانے والا ہوں، اور اتنی تیز بجلی چمکی کہ فوجیوں کو کچھ دکھائی نہ دیا اور وہ گر پڑے اور وہ پیچھے کی طرف چلے گئے، گر پڑے پیچھے کی طرف چلے گئے۔ تو جو یہ ہے، اسی وجہ سے مقدسہ کلیرا، ماں باپ نے کیا نام رکھا تھا جی؟ کلیرا۔ کلیرا کا مطلب کیا ہے؟ روشنی ہے، نور ہے، یسوع نور ہے۔ اسی نور سے ایسا نور نکلا کہ وہ فوجیوں کی آنکھیں چندھیا گئی۔ مقدسہ کلیرا آج بھی پہلے ماں باپ کا نور تھی، پھر وہ یسوع کا نور بن گئی، پھر وہ دنیا کے لیے نور بن گئی۔ اس لیے جہاں بھی مقدسہ کلیرا کا عید آتی ہے یا کہیں پر مقدسہ کلیرا کی تصویر ہوتی ہے، وہاں بھی آپ دیکھتے ہیں تو مقدسہ کلیرا کے ساتھ اقدس یوخرسٹ والا ظہور دان ہے، دنیا کا وہ نور ہے۔ انہوں نے دکھایا ہے کلیسیا کہ خدا اپنے لوگوں کا محافظ ہے، وہ نگہبان ہے۔ جو یہ ہے ماں باپ کی تربیت، ماں باپ نے یہ سکھایا۔ جو یہ سال ہماری کلیسیا کے لیے بھی تعلیم، ہنر اور تربیت کا سال ہے، تربیت کا سال۔ اس لیے اچھی بات ہے کہ ماں باپ صرف پیسہ ہی کمانا نہیں ہے، صرف پیسہ ہی کمانا نہیں ہے، لیکن بچوں کو وقت دینا، بچوں کے ساتھ مل کر کم از کم ایک کھانا آپ بچوں کے ساتھ ضرور کھائیں، شام کا کھانا بچوں کے ساتھ کھائیں، کسی کے ساتھ نہ کھائیں۔ آپ کی کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے۔ اگر ہم کئی دفعہ کہتے ہیں کہ میں یہ کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا، جو مرضی کریں، آپ کی ذمہ داری آپ کی اولاد ہے، آپ کی ذمہ داری یہ بچے ہیں جو خدا نے آپ کو دیے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ ان کی تربیت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، خدا نے اس کا حساب آپ سے لینا ہے۔ آپ چاہے لوگوں کو 10 خون کی بوتلیں دے آئیں، لیکن آپ کی اولاد بے راہ روی پر چل پڑے، وہ آپ کی تابع دار نہ ہو، وہ آپ کے لیے بھی مسئلہ پیدا کرے گی، پورے محلے کے لیے مسئلہ پیدا کر دے گی، اور آپ عمر سے پہلے ہی بوڑھے ہو جائیں گے اور کمر ٹوٹ جائے گی۔ جس نے اپنی اولاد کو ٹائم نہ دیا، جو ہر چیز وقت مانگتی ہے، تربیت وقت مانگتی ہے۔ مالی ہے نا، مالی در، مالی اگر پودوں کو وقت نہ دے، پھول نکلیں گے کہ نہیں نکلیں گے؟ کوئی پھول نہیں نکلے گا، وقت چاہیے۔ ہم کئی دفعہ سوچتے ہیں ہم بڑا کماتے ہیں، بچوں کے لیے تو کما رہے ہیں، بچوں کے لیے تو کماتے ہیں، لیکن جو 2 سال کا بچہ ہے، 4 سال کا بچہ ہے، اس کو کیا پتا کہ ابو پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں، اس کو کیا پتا، امی کہاں چلی جاتی ہیں، اس کو کیا پتا ہے؟ جب تک آپ اس کو 10 روپے کا کیا پتا ہے، آپ اس کے لیے آئس کریم بھی لے کر آئیں۔ بچہ وقت مانگتا ہے، بچے کو ٹائم چاہیے، بچے کو ٹائم چاہیے۔ اس لیے تربیت، مقدسہ کلیرا کے ماں باپ نے اپنے بچوں کی تربیت کی، ان کی صرف پرورش نہیں کی۔ ہم عموماً پرورش پر زور دیتے ہیں کہ پرورش کی جائے، اچھا کھانا دیا جائے، اچھے کپڑے دے دیے جائیں، برانڈڈ چیزیں دیے جائیں، لیکن تربیت اس پر کوئی ضرورت نہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ موبائل لے کر پھر رہے ہیں، تربیت نہیں کرتے، اور کسی کو نہیں پتا ہوتا وہ موبائل میں کیا دیکھ رہے ہیں۔ بچے گرجے میں موبائل لے آتے ہیں، ادھر نماز ہو رہی ہے، بچے پتہ نہیں موبائل میں کیا دیکھ رہے ہو، کسی کو نہیں پتا ہوتا۔ تو یہ عزیزو ایک بات ہے کہ تربیت کرنا۔ آپ دیکھیں خدا نے ہر ایک کو پیار کا تحفہ دیا ہے، ہر ایک کو قبول کرنے کا تحفہ دیا، ایک دوسرے کو قبول کرنے کا، لیکن ہم نے بچوں کو خود ہی غلط تعلیم دے دی، خود ہی بچوں کو خود ہی سکھا دیا کہ اس کے ساتھ ملنا، اس کے ساتھ نہیں ملنا، ان کے ساتھ ہماری لڑائی ہے، چاچا تایا، ان کو سلام بھی نہیں کرنا، ہم نے خود ہی سکھایا۔ اب جب خود ہی سکھا لیا تو بچے جن کو خدا نے پیار کا تحفہ دیا تھا، قبولیت کا تحفہ دیا تھا، اب وہ کسی کو قبول نہیں کر رہے، وہ کبھی ماموں کو سلام نہیں کرتے، کبھی تایا کو سلام نہیں کرتے۔
آج بھی جب ہم آ رہے ہیں کئی لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے دیکھا ہوگا کہ وہ فلانا بندہ گرجے دے دروازے تے کھلوتا ہے، یہ ادھر ادھر ہو لے پھر ہی جاواں گے، کیونکہ سارے پرابلم یہی کہ اسی خدا نے تے تحفہ دیتا سی ایک دوجے نو قبول کرن دا، اسی ایک دوجے نو قبول نہیں کر رہے۔ خدا نے تحفہ دیا تھا ایک دوسرے کو پیار کرنے کا، احترام کرنے کا، ہم نے اس کی جگہ نفرت سکھا دی۔ ہم نے بچوں کو سکھایا ان کے ساتھ نہیں کھیلنا، بچوں نے ان کے ساتھ نہیں کھیلے، لیکن بچے تو بچے ہیں، وہ کھیلنا چاہتے ہیں۔ تو کیا ہوا کہ بچے کی ہم نے کھیل خراب کر دی، بچوں کا ان کے ساتھ نہیں کھیلنا، بچوں کی کھیل خراب کی۔ بچوں نے سب سے پہلے ماں باپ کے خلاف غصہ کیا کہ یہ ماں باپ پتہ نہیں کون ہے، ہماری کھیل خراب کر دی ہے۔ ماں باپ نے اس کے ذہن میں نفرت کا بیج ڈالا کہ یہ اچھے نہیں، ان سے بالکل نہیں کھیلنا، سلام بھی نہیں کرنا، نفرت۔ بچہ گھر آ کر ماں باپ کے خلاف غصہ لے کر آیا ہے، بچہ ماں باپ کے خلاف ہو گیا ہے، غصہ شروع سے۔ ویسے تو اس نے گزارا کرنا ہی ہے کہ ماں باپ کے ساتھ رہ رہا ہے، لیکن غصہ اس کو ماں باپ نے سکھایا۔ غصے کا جو بیج ہے وہ ماں باپ نے اس کے دل میں ڈالا ہے، خدا نے نہیں ڈالا۔ خدا آج بھی کہتا ہے ایک دوسرے کو پیار کرو، ایک دوسرے کا احترام کرو، یہ بات ہے۔ جو مقدسہ کلیرا کے ماں باپ نے کلیرا نام بھی رکھا، نور نام بھی رکھا، اور نور کے ساتھ اس کو نور بنایا بھی ہے۔ جو نور بنایا جاتا ہے، تربیت کی جاتی ہے، اور وہ نور چھوٹا سا نور جو پہلے گھر کا نور تھا آج وہ پوری کلیسیا کا نور ہے، پوری کلیسیا کا نور ہے۔ 800 سال ہو گئے ہیں اس بات کو، 800 سال 800 سال بھی مقدسہ کلیرا کا نام اسی طرح زندہ ہے جیسے وہ کل تھی، آج بھی زندہ ہے۔ تو یہ تربیت ہے، وہ جگہ آج بھی قائم ہے، وہ جگہ موجود ہے، 800 سال پہلے والی جگہ موجود ہے۔ جہاں پر یہ واقعہ ہوا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ آج بھی موجود ہے۔ جو ہم نے بھی دیکھنا ہے کہ کون سی چیزیں ہماری میرے باپ دادا کی ایسی ہیں جو میں نے سیکھیں، امن پسند ہونا سیکھا۔ کیا میں امن پسند ہوں؟ اگر ہمارے باپ دادا نہیں بھی تھے تو کوئی بات نہیں، ہو سکتا ہے کئی دو باپ دادا ہی کہتے ہیں ایدانو ٹھیک کر دینا ہے، وہ ٹھیک کرن سے دل کرے گھر ویچ دیں کہ ایڑا نہ کر، پاویں کچھ بھی ہو جائے، اینا کو پلاٹ ویچ داں گے لیکن سبق انہاں نوں سکھا داں گے۔ وہ سبق سکھاؤندے اینا کوئی پلاٹ کی سارا ہی وک جاتا ہے۔ سبق جو سکھا رہے ہیں، نفرت کا سبق، بدلے کا سبق۔ خدا حلیم ہے، فروتن ہے، یہ تربیت ہے۔ خدا مہربان ہے، خدا مہربان، ہر ایک پر مہربان ہے۔ خدا نے یہ خوبی ہر ایک کو دی ہے، آپ کو بھی دی، مجھے بھی دی ہے، سب کو دی ہے۔ مقدسہ کلیرا کے ماں باپ کو دی۔ مقدسہ کلیرا بھی سسٹروں کی جماعت شروع کی، ان کی بہن نے ان کی اچھی مثال دیکھی، وہ بھی سسٹوں میں آ گئی۔ ماں جس نے جنم دیا تھا، حالانکہ ماں تھی، وہ بھی سسٹوں میں آ گئی۔ جماعت میں ایک اور طبقہ شروع ہو گیا جو شادی شدہ لوگوں کا۔ جو یہ ہے گھر کی تربیت، ملن ساری کی تربیت۔ آج ہم دیکھیں گے کہ مقدسہ کلیرا عید کے موقع پر ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، ہم ان کی تربیت کیسے کرتے ہیں۔ ملنسار بچے بنا رہے ہیں یا لڑنے والے بچے بنا رہے ہیں، خوش مزاج بچے ہیں، خوش اخلاق، یا چڑچڑے اور پریشان بچے۔ جو آپ کا کیا خیال ہے؟ جس گھر میں مقدسہ کلیرا کے گھر جیسی تربیت ہوگی وہاں دعا کی جائے گی، ماں باپ بچوں کے ساتھ شام کو بیٹھیں گے، کھانا کھائیں گے، دعا کریں گے، روزری پڑھیں گے۔ ہو سکتا کبھی کبھی ہفتے میں ایک دفعہ یہ پہاڑی پر بھی آئیں، ادھر بھی دعا کریں۔ یہ مقدسہ کلیرا کا گرجا ہے، ادھر بھی آ کر آپ شام کو صرف اپنے خاندان کے ساتھ آئیں، دعا کریں۔ یہ نہیں کہ ہم محلے چ ترے آدھے ہیں سارے آواਜ਼ਾਂ مارਦੇ چودھری صاحب تسی بھی آ جاؤ، ਅਸੀਂ گرجے جا رہے ہیں۔ ہاں مطلب گرجا پہاڑی تے جا رہے ہیں نا، ادھر 14 اگست کا پروگرام تو نہیں کرنے جا رہے، سب کو جا رہے ہیں۔ نہیں، آپ خاموشی کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ خاموشی کے ساتھ آئیں، دعا کریں، فضل مانگے، خدا ہمیں یہ فضل دے۔ پھر یہ بچے جو ہیں وہ پرامن بچے ہو جائیں گھر میں، کیونکہ ایک نیا ماحول قائم ہو جائے گا، نیا ماحول ہوگا۔
جس میں ایک دوسرے کو پیار کرنے والے لوگ ہوں گے، ایک دوسرے کو قبول کرنے والے لوگ ہوں گے، اگر کسی سے غلطی ہو جائے گی تو معاف کرنے والے ہوں گے لوگ، کیونکہ ہماری پھر جو گھر ہے اور جہاں پر ماں یا باپ تھوڑے سخت طبیعت کے ہوں گے، غصے غصے کی باتیں سکھائیں گے، وہاں بچے بھی بچپن ہی سے غصے والے بچے بن جائیں گے، لڑنے والے بچے بن جائیں گے، گالیاں دینے والے بچے بنیں گے، اس گھر کا ماحول فرق ہوگا اس گھر کا۔ تو عزیزو، ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہمارے بچے خوش مزاج بچے ہوں یا چڑچڑے سے بچے ہوں؟ کون سے بچے چاہتے ہیں آپ؟ جی، خوش مزاج بچے۔ تو اگر خوش مزاج یہ بچے ہیں تو خوش گوار ماحول بھی قائم کریں گے۔ جیسا ماحول قائم کریں گے بچے تو ویسے ہی بڑھیں گے، ویسے ہی بڑھیں گے۔ اور ہم کیا چاہتے ہیں؟ بچے ہمارے ملنسار ہوں یا لڑاکے ہوں؟ ہمیں فخر لڑاکے بچوں پر ہوگا یا ملنسار بچے پر ہوگا؟ جب ہم یہ کر لیں گے تو یہ بچے، جس طرح آج کی پہلی تلاوت میں بھی ہے کہ ان باتوں کو تو اپنے بچوں اور بچوں کے بچوں کو بھی سکھا، بلکہ دیوار کے اوپر لکھ لے، یہ لکھ سکھا، تاکہ تیرا بھی بھلا ہو، آئندہ لوگوں کا ہی بھلا ہو۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر یہ بچے سارے ملنسار ہو جائیں، ایک دوسرے کو قبول کرنے والے بن جائیں، ان کی شادیاں ہوں گی، یہ وہاں جا کر بھی ملنسار ہوں گے، ان کی لڑائیاں نہیں ہوں گی، یا اپنے گھروں میں جا کر بھی ملنسار ہوں گے، قبول کرنے والے ہوں گے، اپنے اندر تبدیلی لانے والے بچے ہوں گے، تو کتنے گھر اور آباد ہو جائیں گے۔ میں سوچتا ہوں کہ اگر آج یہاں پر ہم کوئی 400-500 لوگ ہیں، اور اگر ان میں کوئی 200 ماں باپ ہوں، تو اگر ہر گھر میں ایک نیا ماحول قائم ہو جائے تو یہ ہماری کلیسیا بالکل بدل جائے گی، بدل جائے گی، بدل جائے گی، کیونکہ یہ نسل، یہ ملنسار نسل ہوگی، خوش مزاج لوگ ہوں گے، پیار اور محبت کرنے والے لوگ ہوں گے، یہ اپنے گھروں میں بھی، اور جب یہ اپنے گھر بنائیں گے اپنے گھروں میں بھی جا کر ہی ہمیشہ خوش رہیں گے۔ میری دعا ہے خدا آپ سب کو برکت دے، تاکہ خدا آپ سب کو مقدسہ کلیرا کے ماں باپ جیسا ماں باپ بنائے، آپ کے بچے آپ کے لیے خود نور بنے، اس محلے کے لیے نور بنے اور دنیا کے لیے نور بنے، مسیح خداوند کے وسیلے سے۔